खुदावन के अजीम जलाली कादिर और मुकद्दस नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। आज मैं आपके सामने खुदा के कलाम में से बयान करूँगा कि हाउ टू डील टफ टाइम, कि आप अपने मुश्किल वक़्त को कैसे संभालें या कैसे डील करें। हाउ टू डील टफ टाइम। तो आज मैं आपके सामने 5 ऐसी चीज़ें रखूँगा कि अगर आप मुश्किल वक्त से गुज़र रहे हैं, आप मुसीबत में हैं या उस बुरे हालात में से गुज़र रहे हैं, तो आपको कैसे डील करना है, आपको कैसे उनका सामना करना है, आपको कैसे उस मुश्किल के अंदर जो है अपने एटीट्यूड को जो है कायम रखना है। और खुदा का कलाम जो है इसके मुतल्लिक़ हमें क्या बयान करता है। तो आए मेरे अजीज़ों, आए हम सबसे पहले देखेंगे। सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि मुश्किल वक्त में खुदा से नज़र ना हटाएं। जब हम ज़बूर 121 और उसकी पहली 2 आयात की तलावत करते हैं तो लिखा है, मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुम्मक कहाँ से आएगी। आमीन। आगे क्या लिखा है, मेरी कुम्मक खुदावंद से है जिसने आसमान और जमीन को बनाया। आमीन। तो यहाँ पर खुदा का कलाम जो है वो हमें बयान करता है कि अगर हम मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, बुरे हालात का सामना कर रहे हैं, तो हमें सबसे पहला जो काम करना है कि हमें अपने खुदा से अपनी नज़र को नहीं हटाना। और ज़बूर 121 जो है वो इस बात को बयान करता है कि जब आपकी नज़र खुदा से नहीं हटेगी, आपका फोकस जो है वो खुदा के कलाम की जानिब होगा, तो आपकी कुम्मक जो है खुदा करेगा, आपको कुव्वत देगा, आपकी रहनुमाई करेगा, आपको सब्र और इत्मीनान और तसल्ली अता करेगा। और बाइबल मुकद्दस में से हम इस बात को देखते हैं कि जब यीशु मसीह पानी पर चल रहे थे और वो चलते हुए कश्ती की जानिब बढ़ रहे थे, तो पतरस ने इस बात की ख्वाहिश जाहिर की, और जब पतरस जो है वो पानी पर चलना शुरू हुआ तो कुछ ही दूर चलने के बाद जो है वो डूबने लगा। और क्यों डूबने लगा? क्योंकि उसकी तवज्जो जो है, उसकी निगाह जो है वो यीशु पर नहीं बल्कि उसे हट गई और हवा की जानिब जो है उसकी तवज्जो मरकूज हुई, उसकी निगाह हवा पर चली गई, उसका ज्ञान हवा पर चला गया और वो पानी में डूबने लगा। इसी तरह से आपको अगर पानी पर चलना है, पानियों पर चलना है, आपको मुश्किल हालात, सेंसिटिव पीरियड से गुजरना है, तो आपको अपनी निगाह जो है वो खुदा पर रखनी पड़ेगी। फिर हम दूसरी जो अहम चीज देखते हैं कि मुश्किल वक्त से सीखें, अपने मुश्किल वक्त से सीखें। हम दूसरा करंथियों 12 बाब और 9 आयत की जब हम तलावत करते हैं, दूसरा करंथियों 12 बाब और उसकी 9वीं आयत, तो वहां पर खुदा का कलाम जो है वो क्या आपसे बयान करता है। दूसरा करंथियों 12 बाब और उसकी 9 आयत लिखा है, मगर उसने मुझसे कहा कि मेरा फजल तेरे लिए काफी है, क्योंकि मेरी कुदरत कमजोरी में पूरी होती है। बस जब बड़ी खुशी से अपनी कमजोरी पर फख्र करूंगा, ताकि मसीह की कुदरत मुझ पर छाई रहे। आमीन। तो यहाँ पर जो है खुदा का बंदा पालूस जो है वो हमें सिखा रहा है पाक रूह की हदायत से कि मुश्किल वक्त से हमें सीखना है। वो क्या बयान कर रहा है कि मेरी कुदरत कमजोरी में पूरी होती है, मेरी कुदरत
کمزوری میں پوری ہوتی ہے، بس بڑی خوشی سے اپنی کمزوری پر فخر کروں گا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند کو اس وقت پکار جب وہ تجھے مل سکتا ہے۔ خدا ہر دکھ اور درد میں جو شخص مبتلا ہے اس کے قریب ہے۔ خدا نور ہے، اس کا بیٹا ہمیں نور بخشتا ہے، اور نور ہمیشہ تاریکی کے اندر جو ہے چمکتا ہے اور تاریکی کو نیست نابود کر دیتا ہے، تاریکی ختم کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے ہمیشہ اپنے مشکل وقت میں جو ہے ہمیشہ اس وقت سے سیکھیں۔ اس وقت کے اندر جو آپ مصیبت کے اندر ہیں، اس وقت کے اندر تمام لمحات میں جو ہے خدا پر نگاہ رکھیں، اور اس مشکل وقت میں ہونے والے تمام تجربات کو اپنے ذہن میں رکھیں تاکہ آپ اس مشکل وقت سے سیکھ پائیں۔ اور جب ہم زبور 34 19ویں آیت کو پڑھتے ہیں، زبور 34 اور اس کی 19ویں آیت، وہاں پر لکھا ہے، صادق کی مصیبتیں بہت ہیں لیکن خداوند اس کو ان سب سے رہائی بخشتا ہے۔ آمین۔ اور جب ہم دوسرا کرنتھیوں اس کے 11ویں باب کو پڑھتے ہیں، دوسرا کرنتھیوں اس کا 11واں باب، اور خیر یہ پورا چیپٹر پڑھنے والا ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں اس میں کیا لکھا ہے۔ لیکن جو کرتا ہوں وہی کرتا رہوں گا تاکہ موقع ڈھونڈنے والوں کو موقع نہ دوں، بلکہ جس بات پر وہ فخر کرتے ہیں اس میں ہم فخر کرتے ہیں، اس میں ہم ہی جیسے نکلیں، کیونکہ ایسے لوگ جھوٹے رسول اور دغا بازی کے کام کرنے والے ہیں اور اپنے آپ کو مسیح کے رسول کی ہم شکل بنا لیتے ہیں، اور کچھ عجب نہیں۔ پھر میں کہتا ہوں کہ مجھے کوئی بیوقوف نہ سمجھے، ورنہ بیوقوف ہی سمجھ کر مجھے قبول کرو، میں بھی تھوڑا سا فخر کروں گا۔ اچھا، آگے میں مزید پڑھتا ہوں، مگر جس کسی بات میں کوئی دلیر ہے، اگرچہ یہ کہنا بیوقوفی ہے، میں بھی دلیر ہوں۔ کیا وہی عبرانی ہے؟ میں بھی ہوں۔ کیا وہی اسرائیلی ہیں؟ اچھا، یہ بہت ساری آیات ہیں۔ میں یہی چاہوں گا یہ آپ پورا چیپٹر جو ہے اس کو ضرور پڑھیے گا۔ دوسرا کرنتھیوں کے اندر جو ہے 11 سے 21ویں اور 21 سے 33ویں آیت کے اندر جو ہے وہ خاص طور پر جو ہے پالوس جو ہے ان تمام چیزوں کو بیان کرتا ہے۔ وہ بیان کرتا ہے کہ ایک رات سمندر میں کاٹا، میں بارہا سفر میں، دریاؤں کے خطروں میں، ڈاکوؤں کے خطروں میں، اپنی قوم سے خطروں میں، غیر قوموں سے خطروں میں، شہر کے خطروں میں، بیابان کے خطروں میں، سمندر کے خطروں میں، جھوٹے بھائیوں کے خطروں میں، محنت اور مشقت اور بارہا بیداری کی حالت میں، بھوک اور پیاس کی مصیبت میں، بارہا فاقہ کشی میں، سردی اور ننگے پن کی حالت میں رہا ہوں، اور باتوں کے علاوہ جن کا میں ذکر نہیں کرتا، سب کلیسیوں کی فکر مجھے ہر روز دباتی ہے۔ کسی کمزوری سے میں کمزور نہیں ہوتا، اس کے ٹھوکر کھانے سے میرا دل نہیں دکھتا۔ اگر فخر ہی کرنا ضرور ہے تو ان باتوں پر فخر کروں گا جو میری کمزوری سے متعلق ہے۔ آمین۔ تو یہاں پر پالوس جو ہے وہ اپنے ان تمام واقعات کو جو اس نے مصیبت میں گزارے ہیں وہاں سے وہ اسے اپنی قوت کے طور پر جو ہے وہ بیان کرتا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ کس طرح سے اس نے مشکل وقت کا سامنا کیا، نظر خدا پر رکھی، اور اس نے خدا کے کام کو جو ویژن اسے دیا گیا تھا اسے اولین ترجیح دی، اور اس نے اس مشکل وقت سے سیکھا۔ اور تیسری جو اہم بات ہے وہ یہاں پر یہ ہے کہ مت بھولیں کہ خدا کیسے مدد کرتا ہے۔
جب ہم استثنا 8 باب اور اس کی دوسری آیت کو پڑھتے ہیں، استثنا کی کتاب اس کا 8 باب اور اس کی دوسری آیت، یہاں پر خدا کا کلام کیا بیان کرتا ہے؟ لکھا ہے، اور تو اس سارے طریق کو یاد رکھنا جس پر ان 40 برسوں میں خداوند تیرے خدا نے تجھ کو اس بیابان میں چلایا، تاکہ وہ تجھ کو عاجز کر کے آزمائے اور تیرے دل کی بات دریافت کرے کہ تو اس کے حکموں کو مانے گا یا نہیں۔ آمین۔ تو یہاں پر ہمیں 2 اہم چیزیں نظر آتی ہیں کہ ہمیں خدا کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے اس بات میں کہ اس نے کس طرح سے جو مصیبت آج آپ پر ہے، آپ اس کا سامنا کر رہے ہیں، اس سے پہلے آنے والی مصیبتوں میں سے اس نے آپ کو کیسے نکالا۔ یہاں پر خدا کا کلام یہی بیان کر رہا ہے استثنا 8 باب 2 آیت میں۔ اور دوسری اس کے اندر جو اہم چیز پائی جاتی ہے کہ بے شک سونا جو ہے وہ تب تک جو خالص نہیں بنتا، جب تک کندن نہیں ہوتا، جب تک کہ وہ بھٹی سے نہ گزر جائے۔ اور پھر استثنا 24 باب اور اس کی 18ویں آیت، یہاں خدا کا کلام کیا بیان کرتا ہے؟ 24 باب اور اس کی 18ویں آیت لکھا ہے، بلکہ یاد رکھنا کہ تو مصر میں غلام تھا اور خداوند تیرے خدا نے تجھ کو وہاں سے چھڑایا، اسی لیے میں تجھ کو اس کام کے کرنے کا حکم دیتا ہوں۔ آمین۔ تو یہاں پر خدا کا کلام بارہا دفعہ اس بات کو بیان کر رہا ہے کہ مت بھول، یاد رکھ کہ کس طرح سے میں تجھے ایک بڑی مصیبت سے نکال لایا ہوں، اور نکال لایا تھا۔ کبھی اپنے مشکل وقت میں گزشتہ آپ پر آنے والی مصیبتوں کو مت بھولے کہ خدا نے اس میں سے آپ کو کیسے نکالا تھا۔ یاد رکھیں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ آپ کی سب سے بڑی مدد کرتا ہے۔ اور چوتھی اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ مشکل وقت میں ایمان خدا کے وعدوں پر رکھیں۔ کیا ہے؟ مشکل وقت میں ہمیشہ ایمان جو ہے وہ خدا کے وعدوں پر رکھیں۔ اس کے لیے ایوب 23 باب ایوب کی کتاب اس کا 23 باب کیا بیان کرتا ہے؟ آئیں ہم دیکھتے ہیں۔ 23 باب اور اس کی 10ویں آیت لکھا ہے، لیکن وہ اس راستہ کو جس پر میں چلتا ہوں جانتا ہے، جب وہ مجھے تالے گا تو میں سونے کی مانند نکل آؤں گا۔ آمین۔ تو یہاں ہمیں کیا کرنا ہے کہ اگر آپ مشکل وقت سے گزر رہے ہیں تو خدا کے وعدوں پر ایمان رکھیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ جن حالات کا سامنا کر رہے ہیں وہاں ان راستوں کو خدا جانتا ہے، وہ آپ کے حالات سے بے خبر نہیں ہے۔ اور دانیل 3 باب اور اس کی 17ویں آیت ہم دیکھتے ہیں۔ 3 باب اور اس کی 17ویں آیت لکھا ہے، دیکھ ہمارا خدا جس کی ہم عبادت کرتے ہیں ہم کو آگ کی جلتی بھٹی سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے، اور اے بادشاہ وہی ہم کو تیرے ہاتھ سے چھڑائے گا۔ آمین۔ تو یہاں ہم خدا کے وعدوں کو دیکھتے ہیں
और मुश्किल वक्त में हमेशा खुदा के वादों पर ईमान रखें कि किस तरह उसने बनी इसराइल को मुश्किल में से निकाला, बियाबान में से उसने बचा लिया, किस तरह से उसने सदरक मीशक अब्दुन्नजू को आग की भट्टी से महफूज रखा, किसने सलीब पर अपने बेटे को महफूज किया और किस तरह किया। हमेशा याद रखें कि किस तरह से उसने यशवा को कुव्वत बख्शी, उसने किस तरह से मुल्क कनान में दाखिले पर उसने फतह दिलाई। और पांचवी बात जो हमें याद रखना है कि मुश्किल में इबादत करें, मुश्किल वक्त में उसकी इबादत करें, कलाम पढ़ें, कलाम सुने, परस्तिश करें, दुआ करें, हम्दो सना करें। और यहां हमें पालूस और सैलास को याद रखना है। आज छोटी सी मुश्किल आ जाए, लोगों से दुआ नहीं हो पाती, लोगों का गीत गाने पे दिल नहीं चाहता, लोग बजाय इसके कि चर्च में आए, लोग बाहर को भागते हैं। जब हमारे यहाँ पर कलीसिया में बड़े भाई और बहन हैं, वो कई 2-2 हफ्ते गायब रहते हैं और जब आते हैं तो उनका चेहरा बड़ा बेरौनक होता है। मैं जब उनसे पूछता हूं कि क्या हुआ, आप आए नहीं, उन्होंने कहा ओ हम तो बड़े परेशान हैं, हम तो बड़े परेशान थे, हमने बड़ी मुश्किल में पड़ गए थे, हमें बड़े दुख पहुंच चुके हैं, हम जैसा कोई दुख नहीं है, हम बड़े सताए हुए लोग हैं। तो मैं उनको यही बयान करता हूं कि अगर आप परेशान हैं तो आप खुदा की रफाकत में आए, उसके बदन का हिस्सा बने। हम दुआ करेंगे, आप भी दुआ करेंगे, तकवीयत मिलेगी, एक दूसरे से दुख दर्द शेयर करेंगे, आपका दुख बांटेंगे, आपको तसल्ली देंगे। याद रखें कि जब कोयले एक जगह पर पड़े हों तो वो दहते रहते हैं, लेकिन जब कोयला एक अलग कर दिया जाए या हट जाए तो वो दूसरों की निस्बत जो है वो ज़्यादा जल्दी ठंडा हो जाता है। यानी उल्टा लोग कर रहे हैं, कई करते हैं ऐसा। जब वो परेशान होते हैं वो भाग जाते हैं और जब खुश होते हैं तो आ जाते हैं। तो यहाँ पालूस और सैलास क्या कर रहे हैं? क्या वो उस मुसीबत के अंदर जो है वो भाग गए? वो इबादतों में आज लोग शरीक नहीं होते। आज लोग जो है वो दूर, जैसे ही गम आता है वो दूर चले जाते हैं। लेकिन पालूस और सैलास क्या कर रहे हैं? उन्होंने खुदा की कुर्बत को हासिल किया और वहां उन्होंने अपनी रफाकत, एक दूसरे की कुर्बत में रहे। तो आपको भी ऐसा ही करना है। हबक्कूक 3 बाब और उसकी 17वीं और 18वीं आयत को हम देखेंगे। हबक्कूक की किताब, उसका 3 बाब और उसकी 17वीं और 18वीं आयत। लिखा है, अगरचे अंजीर का दरख्त ना फूले और ताक में फल ना लगे और जैतून का हासिल जाया हो जाए और खेतों में कुछ पैदावार ना हो और भीड़ खाना से भेड़ें जाती रहें और तवीलों में मवेशी ना हो, तो भी मैं खुदावंद में खुश रहूंगा। आमीन। और अपने निजात बख्श खुदा से खुश वक्त होऊंगा। खुदावंद खुदा मेरी तवानाई है, वो मेरे पांव हिरनी के से बना देता है और मुझे मेरी ऊंची जगहों में चलाता है। आमीन। तो यहाँ पर क्या है? हबक्कूक नबी क्या बयान करते हैं? वो बयान करते हैं कि बेशक जैतून से कुछ हासिल ना हो, ताक में फल लगे ना लगे, मैं हमेशा खुदा से क्या रखूंगा? उम्मीद रखूंगा। मैं हमेशा उसमें खुश रहूंगा।
याद रखें, कई लोग कहते हैं ओ कोई नहीं मुसीबत पै गई सानू, साडे जो है सानू बड़ी वड्डी मुसीबत पै गई, लेकिन असी दुआ करते रहे। बेशक आपने दुरुस्त किया, लेकिन खुदा तन्हाई नहीं मेल जोल चाहता है, वो रफाकत चाहता है। एक से भले दो, उसने एक को नहीं भेजा, उसने दो दो को करके भेजा। तो यही बात है कि आपको मुश्किल वक्त के अंदर जो है हमेशा सबसे पहली बात खुदा से नजर नहीं हटानी। दूसरी बात, मुश्किल वक्त से तजुर्बा हासिल करें, उससे सीखें। और तीसरी अहम चीज कि मत भूलें कि खुदा ने गुज़श्ता अयाम में आपकी इन हालात में कैसे मदद की। और चौथी अहम बात कि खुदा के वादों को याद रखें। और पांचवी बात कि हमेशा खुदावंद की इबादत करें और रफाकत को ख़त्म ना करें। खुदावंद जो है आपको बरकत दे। आमीन। कर दे यार।